बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। बड़े दिनों के बाद वीडियो कर रहा हूँ, उसके लिए माज़रत ख्वाह। काफ़ी दिनों से इस कश्मकश में था कि वीडियो करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, लेकिन फिर फ़ैसला किया कि मुझे चाहे कम वीडियोस करूँ लेकिन मुझे वीडियो करनी चाहिए और आप तक जो मालूमात है उसको एक डिफरेंट एंगल के साथ, डिफरेंट क्वेश्चंस के साथ मैं आपके सामने जो हक़ाइक़ हैं उनको लेके आऊँ। और आज की वीडियो मुझे उम्मीद है कि आप इंजॉय ज़रूर करेंगे। बड़ा शोर मच रहा है, पिछले 4-5-6 महीने से सुनते आ रहे थे कि मार्च के अंदर जो है वो दंगल लगेगा। मार्च अहम है और नवंबर के महीने में इमरान खान ने कह दिया था कि अगले 90 दिन इंतहाई अहम है, और फिर उसी हिसाब से प्लान चल रहा था। और एकदम से हमने देखा कि जनवरी के आखिर में चीज़ें एकदम से तेज़ हो गई और फरवरी में तो हम आप देख रहे हैं कि स्पीड बहुत तेज़ हो चुकी है। और अब कहा यह जा रहा है कि बस आज की बात है या कल की बात है, इमरान खान चले गए। सारा जो बैकग्राउंड अगर आप इन चीज़ों का देखेंगे कि क्यों इमरान खान को घर भेजा जाना चाहिए या क्यों अपोजिशन इस वक्त इमरान खान को घर भेजने की कोशिश कर रही है, वो वजूहात क्या हैं और वो क्या वजूहात हैं, ये सारे के सारे जो कि इस्टेब्लिशमेंट को ये समझते थे कि उनका जो हाथ है वो उनके सर पे है और उसकी वजह से अगर वो न्यूट्रल हो जाएं तो हम इमरान खान से बिल्कुल निबड़ लेंगे। आपको पता है कि सिविल मिलिट्री के ताल्लुकात जो हैं, अक्टूबर के अंदर इमरान खान ने जब इंटरव्यू करने की ख्वाहिश का इज़हार किया और वो पुराने DGI को चाहते थे कि वो उनको कुछ अरसे के लिए वहाँ पे तैनात रखें, और उसके अंदर जो भी हुआ, बदमज़गी हुई, उससे एक इम्प्रेशन गया कि सिविल मिलिट्री ताल्लुकात सही नहीं है। और उसके बाद नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से भी आपको बैकग्राउंड में चीज़ें सारी पता चल रही होंगी कि वो एक अहम चीज़ है जिससे इस मुल्क के जो इर्द गिर्द में जो इस वक्त सियासी मामलात हैं उनका बड़ा इससे ताल्लुक़ है। अब वापस आते हैं कि 90 दिन इंतहाई अहम थे। हम देख रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के ऊपर लफ्ज़ी गोलाबारी कर रही है, और लफ्ज़ी गोलाबारी करते करते एकदम से वो गले मिलना शुरू हो गए और आसिफ अली जरदारी मॉडल टाउन पहुँच गए और मॉडल टाउन में उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने कहा जी अब इसको घर भेज देना चाहिए। एक तो ये चीज़ है कि इमरान खान अगर अहम तैनातियाँ करने में कामयाब हो गए तो इनको ये डर है कि ये सारे की सारी जो फिल्म है 2018 वाली वो दोबारा रिपीट हो सकती है। और यही वजह है कि इमरान खान ये कह रहे हैं कि अगले 5 साल भी उनके हैं, और इमरान खान जिस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं वो ये है कि अगले 5 साल के लिए वो इलेक्ट हो जाएं, जबकि पीपल्स पार्टी और नून लीग इस 1 साल जो अभी रह गया है इलेक्शन से पहले, इसके अंदर दोनों ही इंटरेस्टेड नहीं थे और अभी तक मेरे ख्याल से इंटरेस्टेड नहीं है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को तकलीफ़ पहुंचाना चाहते हैं, इमरान खान को मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा करना चाहते हैं, आवाम को इमरान खान से मज़ीद बदज़न करना चाहते हैं ताकि इलेक्शंस के अंदर रिज़ल्ट उनके सामने आए। फिर हमने देखा कि वाक़यात भी एकदम से डिफरेंट होने लगे। फॉर एग्जांपल बलूचिस्तान की हुकूमत चली गई, उसके बाद KPK के अंदर इलेक्शन हुए, उसके अंदर रिज़ल्ट बड़ा डिफरेंट आया। फैसल वाडा इलेक्शन कमीशन फॉरेन फंडिंग वाला केस और इस तरह की चीज़ें चलना शुरू हुई। फिर आसिफ अली जरदारी की मुलाकात हुई शहबाज शरीफ से, फिर शहबाज शरीफ की 14 साल के बाद काफ लीग से मुलाकात हुई। लेकिन इस वक्त अगर हम देखते हैं तो इत्तेहादी काफ लीग में तो मोहन सलाई वाज़ेह तौर पे इशारा कर चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद इस वक्त जो चीज़ें चल रही हैं वो ये हैं कि जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, अरकान कौमी असम्बली हैं या अरकान सूबाई असम्बली हैं, वो अपने हल्के की अवाम की मजबूरियों को देख रहे हैं कि जितनी ज़्यादा महंगाई इस वक्त हो चुकी है उनके लिए दोबारा हल्कों में जाना बहुत मुश्किल होगा। और जाहिर सी बात है फिर इसी तरह की मुश्किलात को बहाना बना के एक अहम वक्त आने पर वो साइड पर हो सकते हैं। लेकिन अभी तक हमें जो नज़र आ रहा है कि MQM ये चाहती है कि उनके ऑफिसेज़ खुल जाएं कराची के अंदर, उनको कोई वजारत जो दूसरी वजारत मिलनी थी वो मिल जाए। बाप पार्टी चाहती है कि उनको कम से कम वज़ीर मुमलिकत उनके बनाए जाएँ, मशीर बनाए जाएँ। 4 वजारतों का वो दावेदार है, और आपने देखा कि 4 से 5 वजारतें पंजाब में और वफाक के अंदर क्रिएट की जाएंगी, उनके काबीना के अंदर तोसी की जाएगी और उनको खुश किया जाएगा। अब बात यह है कि इमरान खान को भेजने के बाद ये जो सारी मुश्किलात हैं, जो भी इस गेम को चला रहा है या जो भी जिसकी भी ये हिकमत अमली है कि इस गरीब आवाम को, इस बेचारी मजलूम आवाम को जिसको ये बेवकूफ़ बना रहे हैं 70 साल से, इनको मुश्किलात से निकाला जाए। तो क्या इमरान खान के जाने के बाद इस महंगाई से पाकिस्तान की आवाम की जान छूट जाएगी? क्या पाकिस्तान के जो कर्जे हैं
وہ ختم ہو جائیں گے؟ کیا جو عالمی سامراج کے تسلط میں پاکستان آ رہا ہے، چاہے وہ IMF ہے، ورلڈ بینک ہے، اپنی مرضی کی وہ چیزیں کروا رہے ہیں، اپنی مرضی کی وہ قانون سازی ہے وہ کروا رہے ہیں، جو اسٹیٹ بینک کا گورنر ہے وہ اپنی مرضی سے لگوا رہے ہیں، تو کیا اس سب سے جان چھٹ جائے گی جو کہ اپوزیشن نے ایک حکمت عملی کے تحت حکومت کو پاس کروانے دی؟ یہ چاہے ان کو کسی نے کہا تھا، اپوزیشن کو اگر آپ دیکھیں تو اپوزیشن اس چیز کا کریڈٹ لیتی ہے کہ جی یہ تو ہے سلیکٹڈ، یہ ہے لاڈلا، اور ہم ہیں اصل جمہوریت کی بالادستی۔ اور میاں نواز شریف تو یہ کہتے ہیں کہ میری زندگی کا مقصد ہی یہ ہے کہ میں جمہوریت کی بالادستی قائم کروں اور غیر جمہوری طاقتوں کو اس سیٹ اپ کے اندر اور اس کے اندر دخل اندازی سے اور ملک کو ڈیسٹیبلائز کرنے سے روکوں۔ لیکن اگر آپ بیک گراؤنڈ کے اندر دیکھیں گے تو اس وقت سارے کا سارا جو کھیل ہے وہ یہ لگ رہا ہے کہ عمران خان کو مسلسل مشکلات میں ڈالا جائے۔ یہ عدم اعتماد کا جو لالی پاپ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس وقت حقیقت بنے گا جب عمران خان خود کوئی ایسی غلطی کریں گے جو انہوں نے اکتوبر کے اندر کی تھی۔ اگر اس طرح کی انہوں نے غلطی کی تو معاملہ تیار ہے، کارڈز ان کے ہاتھ میں ہے، اشارہ ہوگا جسٹ۔ اب آپ یہ دیکھیں نا، امپائر نیوٹرل ہو گیا ہے، امپائر نیوٹرل ہونے کے باوجود جو لوگ ساری زندگی امپائر کے اشاروں پہ چلتے رہے، آج ان کے اندر وہ قابلیت نہیں ہے کہ وہ اپنا فیصلہ خود کریں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یہ سیٹ اپ چل رہا ہے مزید حکومت سے گنجائش لے کے چلتے جائیں، جبکہ جو زمینی حقائق ہیں وہ بھی ان کی فیور میں نہیں۔ فار ایگزامپل کاف لیگ نون لیگ کے ساتھ مل کے حکومت بنائے گی، پچھلے 10 12 سال 14 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ سلام دعا سے بھی وہ ایک دوسرے کے ساتھ اجتناب کرتے ہیں۔ جب چودھری برادران میاں شہباز شریف اور نواز شریف کے بھائی جب ڈیتھ ہوئی تھی اس وقت وزٹ کرنا چاہ رہے تھے، اس وقت ان کو منع کر دیا گیا تھا، اور اس کے علاوہ بہت زیادہ ان کے اندر آپس میں ایک روش ہے اور جو سابقہ تلخ یادیں بھی ہیں ان کے اندر جو اتنی جلدی ان کے لیے بھلانا مشکل نہیں ہے۔ اسی طرح MQM کو آپ اٹھا کے دیکھ لیں، کراچی کے اندر MQM کی سب سے بڑی اپوزیشن ہی پیپلز پارٹی ہے، تو کیا یہ دونوں آپس میں مل کے چلنے کی پوزیشن میں ہیں؟ کسی صورت میں بھی نہیں ہے۔ تو اس وقت صرف اور صرف حکومت کو پریشرائز کرنے کے لیے ایک حکمت عملی، آپ یہ دیکھیں، جب کہا یہ جاتا تھا کہ میاں نواز شریف کو کہا گیا کہ جناب آپ ایکسٹینشن دے دیں اور انہوں نے نہیں دی تو عمران خان کو میدان میں لے آئیے، یہ وہ باتیں جو ساری کی ساری ہم سنتے ہیں میڈیا پہ۔ اس سے پہلے کیانی صاحب نے جب آصف علی زرداری کو کچھ کہا تھا تو اس میں آصف علی زرداری نے کہا تھا بان صدر سے مجھے ایمبولینس میں لے کے جاؤ گے تم لوگ، میں کوئی بھی بات نہیں مانوں گا۔ مجھے یہ سب کچھ اسی چیز کا حصہ لگتا ہے، اور اس کے اندر جو سب سے انتہائی شرمندگی کی بات ہے کہ وہ جماعتیں میاں نواز شریف جس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کو نشانہ بنا رہے تھے، جس طرح وہ کرداروں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے بے نقاب کر رہے تھے، آج انہی کرداروں کے اشاروں پر اپنے فائدے کے لیے چل رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں فار ایگزامپل اگر آج عمران خان کی حکومت کو 5 سال پورے نہیں کرنے دی جاتے، یہ ایک بہت بڑی غلطی ہوگی، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی چاہتی ہے کہ عمران خان اپنے فیصلوں کے نیچے دب کے جو ہے نا جاں بحق ہوں، ان کا سیاسی کیریئر جو ہے، اور ان کو سیاسی شہید بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ نواز شریف کو پریشر کا شکار کیا گیا، اسی طرح پیپلز پارٹی کو پریشر کا شکار کیا گیا۔ آخر ہم کب تک عوام کو سہارا بنا کے کبھی مہنگائی کا رونا، کبھی کسی اور چیز کا رونا، کبھی ووٹ کو عزت دینے کا رونا، کبھی جوتی کپڑا اور مکان کا رونا، اور اس طرح کے رونے رو کے ہم سیاسی عدم استحکام اس ملک کے اندر لاتے رہیں گے اور تبدیلی کریں گے فائدے کے لیے، لیکن وہ تبدیلی الٹا عوام کے گلے کی ہڈی بن جائے گی۔ یہ آپ کو سوچنے کی بات ہے۔ آپ اس ساری چیزوں کو آپ سٹیٹمنٹس دیکھتے رہیں، اپوزیشن کی ان کی کاروائیاں دیکھتے رہیں، ان کی مارچ دیکھتے رہیں، اور وہ ساری کی ساری چیزیں دیکھتے رہیں، آپ کو سب نظر آ جائے گا کہ سب کے سب کچھ اشاروں پہ چل رہے ہیں۔ وہ لوگ جو جمہوریت کی بالادستی کی بات کرتے تھے، اپنے آپ کو تسلی دے کے ایک مخصوص حکمت عملی کے تحت استعمال ہو رہے ہیں، اور اس استعمال ہونے کے اندر شاید وہ ذبح بھی ہو سکتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ کو چیخیں نظر آئیں گی جمہوریت کی بالادستی کی کہ اس نے یہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا۔ لیکن آج ان کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کسی کے ہاتھوں استعمال ہو کے اسی جمہوریت اور اس ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی لیٹسٹ انفارمیشن ہوگی، جو تجزیہ، میں کوشش کروں گا کہ آپ کو گائے بگائے دیتا رہوں، اور ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔